मुल्क दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। गैर मुल्की आकाओं के आलाकार और डबल गेम खेलने वालों को अच्छी तरह जानते हैं। दोस्त नुमा दुश्मनों को शिकस्ते फाश देंगे। बलूचिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद और सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा बलूचिस्तान में डोर टोक पैगाम। कहा कि दुश्मनों का शिकार करेंगे चाहे वो कहीं भी छुपे हों। मादरे वतन के दिफा के लिए हर कीमत चुकाने को तैयार हैं। दहशत गर्दों का सुराग लगाकर अंजाम तक पहुंचाएंगे। जब भी जहां भी जरूरत पड़ी लाजमी कार्रवाई करेंगे। ISPR के मुताबिक दौरे में आर्मी चीफ को बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल पर जामे ब्रीफिंग दी गई। सिपा सालार की FC के शहीद जवानों की नमाज जनाजा में शिरकत। गवर्नर और वजीर आला बलूचिस्तान भी नमाज जनाजा में शरीक हुए। आर्मी चीफ ने CMH कोयटा में जख्मी जवानों की आयादत भी की। कुर्रम के अमायदीन ने आज इस्लामाबाद में जिरगा तलब कर लिया। जिरगे में अमन मुआहदे के बावजूद कशीदगी खत्म न होने पर गौर किया जाएगा। उधर कुर्रम में फायरिंग के वाक़यात के खिलाफ 3 मुकदमात दर्ज। पुलिस के मुताबिक एक FIR फायरिंग के वाक़े पर दर्ज की गई। AC रेवेन्यू पर हमले और सिपाही के कत्ल के मुकदमात CCTD में दर्ज किए गए। असिस्टेंट कमिश्नर पर हमले में 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। वाक़यात में मतलूब दीगर मुल्जिमान को भी जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। कुर्रम में मुख्तलिफ इलाकों में बंकर मस्मार करने का सिलसिला शुरू करने का फैसला। कोहाट अमन मुआहिदे के तहत तमाम बंकर मस्मार किए जाएंगे। हुकूमत की PTI को मुज़ाकरात के ट्रैक पर लाने की कोशिशें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से मुलाकात। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की मुस्बत पेशरफ्त और PTI के रवैये पर गुफ्तगू। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी और सियासी उमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला ने तमाम अपोजिशन और हुकूमती इत्तेहादी जमातों को साथ लेकर चलने में स्पीकर कौमी असम्बली की काविशों को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा कि अयाज सादिक ने हुकूमती और अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करने के लिए काबिल सत्ताइश किरदार अदा किया। दोनों रहनुमाओं का मुल्क की बेहतर होती मुआशी सूरत हाल पर एतमानान का इजहार। मुलाकात में अवामी मसाइल के हल के लिए किए गए हुकूमती इक़दामात पर भी बातचीत हुई। खैबर पख्तूनख्वा में एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट की तंजीमी तश्कील नौ और नए एक्ट के निफाज का फैसला। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट का इजलास। एक्ट के तहत एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट की जगह एक खुद मुख्तार और मुअस्सर एंटी करप्शन अथॉरिटी के क़याम अमल में लाया जाएगा। वज़ीर आला की मुतल्लिका हुकाम को मुजव्वज़ा एंटी करप्शन फोर्स एक्ट के मुसवदे को जल्द हतमी शक्ल देकर मंजूरी के लिए पेश करने की हिदायत। इजलास में ब्रीफिंग दी गई कि मुजव्वज़ा एक्ट वाइट कॉलर क्राइम के सद्देबाब के लिए एक मुअस्सर और जामिया कानून होगा। मुजव्वज़ा कानून के तहत एंटी करप्शन की एक मखसूस फोर्स कायम की जाएगी। इस मौके पर वज़ीर आला KP बोले, सूबे में एंटी करप्शन के निज़ाम को मजबूत और मुअस्सर बनाया जा रहा है। करप्शन के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दीगर सूबों से जजेस का तबादला। वकला तंजीमों ने जजेस के तबादले को मुस्तरद कर दिया। अदालतों से कल हड़ताल का ऐलान। इस्लामाबाद बार कौंसिल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। वकला रहनुमाओं ने कहा कि ये तबादले अदलिया में तकसीम और बदनीयती पर मबनी है। कल मुल्क गिर कन्वेंशन मुनक्किद करेंगे। कल कोई वकील किसी भी अदालत में पेश नहीं होगा। मुल्क भर के वकला से अपील है, हमारा साथ दें। 3 माह के लिए बिजली की फी यूनिट कीमत में 2 रुपए कमी का इम्कान। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने बिजली के निर्खों में नुमाया कमी का फैसला कर लिया। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज की एडजस्टमेंट की दरखास्त दायर। रवा माली साल की दूसरी सामाही के लिए 2 रुपए फी यूनिट कमी मुतवक्के। मंजूरी की सूरत में मार्च से बिजली सस्ती मिलेगी। बिजली की कीमतों में कमी से आवाम को 52 अरब रुपए से जायद का रिलीफ मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का स्पेशल बच्चों के लिए स्पेशल प्रोजेक्ट्स का रिकॉर्ड। लाहौर में बनने वाला पाकिस्तान का पहला सरकारी ऑटिज़म स्कूल तकमील के आखिरी मराहिल में दाखिल। पहले सरकारी ऑटिज़म स्कूल में ऑटिज़म के मरीज बच्चों का मुफ्त इलाज किया जाएगा। वज़ीर आला की हिदायत पर ऑटिज़म स्कूल प्रोजेक्ट की तकमील 1 साल में की जाएगी। पंजाब के मुख्तलिफ खुसूसी तालीमी इदारों में 10 ऑटिज़म यूनिट्स कायम। ऑटिज़म के शिकार बच्चों के लिए दरकार मखसूस तालीमी सहूलियात की फराहमी का आगाज़ कर दिया। मरियम नवाज का कहना है, स्पेशल बच्चे हमारे लिए स्पेशल हीरो की मानद है।
پاکستان کے پہلے سرکاری اوٹزم اسکول کے قیام سے والدین پر مالی بوجھ کم ہوگا۔ پاک ایران دوستی کی نئی شروعات ہونے جا رہی ہے۔ ایران کے ساتھ سرحدی تجارت کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان کے توانائی بحران کا حل پاک ایران گیس پائپ لائن ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا جلد کاروباری شخصیات کے ساتھ ایران جائیں گے، کوشش کریں گے بارڈر ٹریڈ کے حوالے سے چیزوں کو آگے بڑھائیں۔ ہمیں دورہ ایران کی دعوت دی گئی ہے، ویزے کے حوالے سے جلد مثبت کام ہوگا۔ گورنر پنجاب کی ایکسپو سینٹر آمد، لاہور چیمبر آف کامرس کے زیر اہتمام منعقدہ شاپنگ فیسٹیول کا دورہ کیا۔ ملک کے پہاڑی علاقوں نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی۔ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلیات میں برف باری کے حسین نظارے، پہاڑوں، شاہراہوں، درختوں سمیت ہر نظارے پر سفیدی چھا گئی۔ آسمان سے گرتے نرم و گداس اور ٹھنڈے گالوں سے موسم کی رت ہی بدل گئی۔ بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ، محکمہ موسمیات نے بالائی علاقوں میں مزید برف باری کی پیش گوئی کر دی۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں سرد اور خشک موسم کا راج۔ اسلام آباد میں بھی خشک اور سرد موسم کی لپیٹ میں ہے۔ لہ -10 درجہ حرارت کے ساتھ ملک کا سرد ترین مقام قرار۔ اسلام آباد میں پارہ 9، مظفر آباد 7 اور سری نگر میں 3 ڈگری ریکارڈ۔ کوئٹہ -1، پشاور اور لاہور 11 اور کراچی میں 15 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ پنجاب میں ماحولیاتی تحفظ کے لیے اقدامات جاری، صوبے میں اربوں روپے مالیت کے 30 جدید ایئر کوالٹی مانیٹرنگ سٹیشنز نصب کر دیے گئے۔ رواں سال 31 مارچ تک 30 مزید مانیٹرز لگائے جائیں گے۔ پنجاب کے ہر کونے کے فضائی تحفظ کے لیے 100 AQI مانیٹرز کے ہدف کی تکمیل پر کام جاری ہے۔ فضائی آلودگی پر سخت نگرانی کے لیے لاہور میں 5 موبائل اور 8 فکسڈ مانیٹرنگ اسٹیشنز قائم کر دیے گئے ہیں۔ اسٹیشنز خود کار نظام کے تحت سیٹلائٹ سے منسلک ہر گھنٹے کا فضائی ڈیٹا فراہم کریں گے۔ پیپلز پارٹی پی کا ایکٹ ترامیم میں برابر کی شریک ہے۔ صدر آصف علی زرداری کے دستخط کے بعد بل باقاعدہ قانون بن چکا۔ پیپلز پارٹی اب میڈیا پر ایکٹ کی مخالفت کر کے دوگلے پن کا مظاہرہ نہ کرے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی پیپلز پارٹی پر تنقید، کہا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ دونوں پارٹیاں ملک میں کالے قوانین کے نفاذ کے برابر کی ذمہ دار ہیں۔ دونوں جماعتوں نے مل کر ملک میں لا قانونیت کو فروغ دیا۔ انہیں اپنے کالے دھن کا مکمل حساب دینا ہوگا۔ متنازع پی کا ایکٹ کے خلاف ملک بھر کے صحافی سراپا احتجاج۔ لاہور میں PFUJ اور PUJ کے زیر اہتمام مظاہرہ، صحافیوں کی لاہور میں چیئرنگ کراس سے ایوان وزیر اعلیٰ تک ریلی۔ PFUJ کا 14 فروری کو پارلیمنٹ کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان۔ سیکریٹری جنرل PFUJ رانا عظیم نے مظاہرین سے خطاب میں کہا، اظہار رائے کی آزادی پر سمجھوتہ نہیں کریں گے۔ صدر CPNE ارشاد عارف کا کہنا ہے، غلط لوگوں پر پابندی لگائیں، صحافت پر نہیں۔ بھارتی ٹیم کے کپتان روہت شرما کا پاکستان سے مقابلے کا ذکر کرنے سے گریز، کہتے ہیں کہ پاک بھارت میچ کا کوئی خاص ذکر نہیں کریں گے، ہمیں صرف اچھے کھیل کا مظاہرہ کرنا ہے اور ہم کریں گے۔ ہیڈ کوچ بھارتی ٹیم گوتم گمبھیر بولے کہ چیمپئنز ٹرافی میں پاک بھارت میچ اہم نہیں، تمام میچز اہم ہیں۔ دبئی میں مشن چیمپئنز ٹرافی کی جیت ہے، صرف ایک میچ مشن نہیں۔ جب بھی پاکستان اور بھارت کھیلتے ہیں تو جذبات بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، جذبات اپنی جگہ، لیکن مقابلہ ہمیشہ وہی رہتا ہے۔ روہت شرما اور وراٹ کوہلی کا چیمپئنز ٹرافی میں اہم کردار ہوگا۔ حافظ آباد میں سرگودا روڈ پر خوفناک ٹریفک حادثے میں 5 افراد جاں بحق، 2 شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کے مطابق کار سوار 7 افراد راولپنڈی سے چک جھمرا رہے تھے۔ تیز رفتاری کے باعث کار جلال پور بھٹیاں مراد اصغر چوک کی دیوار سے ٹکرا گئی۔ جاں بحق اور زخمی افراد آپس میں رشتہ دار ہیں۔ ادھر کراچی میں گلشن حدید لنک روڈ پر 2 گاڑیوں میں تصادم، 1 بچہ جاں بحق، 5 افراد زخمی ہو گئے۔